बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर से मलिकाई सर्जन अल-शिफा हॉस्पिटल भावलपुर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको एलर्जी का एक केस दिखाऊंगा। ये एक बच्चा है तकरीबन 9-10 साल का। इसको आँखों में एलर्जी है। आँखों में ख़ारिश है, सुर्ख रहती हैं, पानी आता है और बाज़ औक़ात तो बहुत ज़्यादा शदीद ख़ारिश और दर्द भी होता है। तो आँख इस तरह सुर्ख हो जाती है, पानी आता है और आँख को बच्चा मलता रहता है और तकलीफ़ होती है उसको। तो इस तरह के केसेस आप देखते होंगे बच्चों में। काफ़ी एलर्जी कॉमन है, काफ़ी ज़्यादा। आँख का रंग इस तरह सुर्ख हो जाता है। ये कार्निया है ब्लैक हिस्सा, इसके जो बाहर है ये स्क्लेरा है वाइट। वाइट के ऊपर जो झिल्ली है इसे हम कंजक्टिवा कहते हैं। ये झिल्ली सुर्ख हो जाती है। सुर्ख के अलावा इसकी जो रंगत है ये थोड़ी सी चेंज होके ये सुर्ख और ये थोड़ी सी ब्राउनिश हो जाती है और उसका रंग चेंज हो जाता है। बाज़ वक़्त ब्लूइश हो जाती है, ब्लू टाइप हो जाती है। तो इसकी रंगत चेंज हो जाती है। ख़ास तौर पर कार्निया के इर्द गिर्द जो कंजक्टिवा है इसके गिर्द ज़्यादातर बाज़ वक़्त जहाँ पर वाइट निशान पैदा हो जाते हैं। तो इस तरह की जो केसेस हैं ये एलर्जी की वजह से होते हैं, जिसे हम आम तौर पर वर्नल कंजक्टिवाइटिस कहते हैं या एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस कहते हैं। वर्नल इसलिए कहते हैं कि ये सीज़नल होता है। आम तौर पर बाहर के मौसम में शुरू होता है और गर्मियों में सारी गर्मियाँ रहता है और सर्दियों में थोड़ा सा कम हो जाता है। तो ये थोड़ा सीज़नल भी होता है। और इसकी दूसरी जो वजह है सीज़न में ख़ास तौर पर पोलन्स हैं, फूलों के गर्द हैं, उनके जो ज़रात होते हैं और फसलें हो रही होती हैं तो उनके फूल वगैरह के ज़रात जो पोलन्स वगैरह होते हैं उनकी वजह से, और दूसरा डस्ट की वजह से ये एलर्जी आम तौर पर पाई जाती है। तो इसलिए ये मौसम बहार में शुरू होती है और जैसे जैसे गर्मी और डस्ट और आंधियाँ शुरू होती हैं तो ये बढ़ती है। आंधियों के अलावा उसमें ज़रात का भी हिस्सा होता है और ख़ास तौर पर जो कटाई का सीज़न है, गंदम वगैरह है, तो मुख्तलिफ़ पौधों की जो ज़रात हैं वो भी उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। डस्ट इसकी मेन वजह है। तो बाज़ औक़ात घर में कोई ऐसी चीज़ मसलन कपड़े हैं, कोई कंबल हैं, कोई ऐसे पेट्स रखे हुए हैं तो उनकी वजह से भी ऐसे हो सकता है। तो ये एलर्जी की मुख्तलिफ़ शक्लें होती हैं। तो आम तौर पर इन बच्चों में आँख सुर्ख हो जाना, पानी आना और आँखों की ख़ारिश और मलना ये कॉमन है। इसके साथ जो प्रॉब्लम होते हैं वो ये होता है कि आँख के जो अपर लिड है, जब इसको हम उल्टा करें तो इसके अंदर दाने बन जाते हैं जिन्हें हम पपीली कहते हैं। तो ये दाने जब बनते हैं तो आँख को रगड़ते हैं और कार्निया के ऊपर बाज़ औक़ात ज़ख़म बन जाते हैं। ख़ास तौर पर ऊपर वाले हिस्से में कार्निया के ऊपर वाले हिस्से में ज़ख़म बन जाते हैं। इन एलर्जी के दानों की वजह से कार्निया के ऊपर ज़ख़म बन जाते हैं। तो उस वक्त हम इसको कहेंगे वर्नल केरेटोकंजक्टिवाइटिस, यानी वर्नल है और कार्निया भी इन्वॉल्व हो गया है। कंजक्टिवा तो पहले इन्वॉल्व था, कार्निया भी इन्वॉल्व हो गया है। इस तरह की कंडीशन में फिर आपको ज़्यादा शदीद दर्द भी होता है और फिर आप डॉक्टर से कंसल्ट करें और वो फिर बेहतर इलाज करेंगे इसका। तो आम तौर पर जो कंजक्टिवा जब तक इन्वॉल्व है और इस तरह की कंडीशन है तो उसके लिए हम आम तौर पर माइल्ड स्टेरॉइड देते हैं और माइल्ड स्टेरॉइड भी कुछ अरसे बाद हम बंद कर देते हैं, हफ्ता 2 हफ्ते डलवाते हैं, उसके बाद इनको बंद करते हैं। फिर हम एंटी एलर्जिक दवाइयाँ मसलन सोडियम क्रोमोग्लाइकेट है या इस तरह के और ग्रुप्स दवाइयों के हैं जो सेफ़र हैं वो फिर हम डलवाते हैं और उसको कंटिन्यू कराते हैं। उससे यह होता है कि आँख की एलर्जी कंट्रोल रहती है और मुनासिब कंट्रोल रहती है। बहुत ज़्यादा यानी अटैक्स नहीं होते और गुजारा चलता रहता है। हमारा मकसद भी ये होता है कि हम सख्त दवाइयाँ इस्तेमाल ना करें, पोटेंट स्टेरॉइड इस्तेमाल ना करें और इस जो टाइम पीरियड है इसको पास करें,
کیونکہ یہ الرجی بعض اوقات کئی سالوں تک رہ جاتی ہے۔ جب بچہ بڑا ہوتا ہے تو کئی سالوں بعد پھر آہستہ آہستہ کسی کو جلدی چھوڑ جاتی ہے 2-3 سال میں، کسی کو 5-6 سال میں چھوڑ جاتی ہے، کسی کو 10 سال بعد چھوڑتی ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ اتنا لمبا پیریڈ جو ہے ہم سیف دوائیوں کے ساتھ گزاریں۔ سٹیرائڈ وقتی طور پر ڈالیں، جب ذرا بہتر ہو تو ہم نان سٹیرائڈل جو اینٹی الرجک گروپس ہیں دوائیوں کی اچھی، وہ ہم ڈالا کریں۔ آپ اپنے اچھے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، ان سے مشورہ لیں، بچے کو دکھائیں۔ اس پہ جو چیز ہمیں نظر رکھنی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ آنکھ کا پریشر۔ تو اکثر جو ہے ہم نے یہ دیکھا ہے کئی بچوں میں سٹیرائڈ ڈالنے کی وجہ سے ان کے کالا موتیا بن جاتا ہے۔ جب ہم آنکھ کے پردے چیک کرتے ہیں، نظر کو چیک کرتے ہیں، آنکھ کے اندر ریٹینا کو دیکھتے ہیں، فنڈس ایگزامن کرتے ہیں، تو آپٹک نرو کی جو ہے نا وہ ہمیں کپنگ ملتی ہے، اور پریشر چیک کرتے ہیں تو پریشر ریزڈ ہوتا ہے۔ تو ان بچوں میں سٹیرائڈ کی وجہ سے گلاکوما پیدا ہو جاتا ہے، جو بچے زیادہ سٹیرائڈ استعمال کر رہے ہوں ان میں سے کچھ بچے، تو اس طرح سٹیرائڈ انڈیوس گلاکوما پیدا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ بچوں میں ایون کیٹریکٹ فارمیشن ہو جاتا ہے، سفید موتیا بن جاتا ہے دوائیوں کی وجہ سے۔ تو اس چیز پہ نظر رکھنی ہے، اپنے ڈاکٹر کو دکھاتے رہیں، ان کی تجویز کے مطابق دوائیں استعمال کریں، سٹیرائڈ کا استعمال کم سے کم کریں تاکہ خدا نخواستہ کالا موتیا یا سفید موتیا بننے کے امکانات کم سے کم ہوں۔ ان چیزوں پہ نظر رکھیں گے، بچوں کو ہدایت کریں کہ بچہ آنکھ کو ملے نہیں، دوائی کا استعمال کریں، ہلکی دوائی کا جیسے میں نے بتائی ہیں ڈاکٹر کے ایڈوائس کے مطابق۔ اس کے علاوہ ٹھنڈے پانی سے دھوئیں، مٹی سے، گرد و غبار سے بچائیں۔ جو فیکٹر اگر آپ کو نوٹڈ ہے کہ اس وجہ سے بچے کو الرجی زیادہ ہوتی ہے تو اس کو اوائڈ کریں۔ مثلا گھر میں کوئی ایسا پودا ہے، ایسے پھول ہیں، ایسے جانور ہیں پالتو جن کی وجہ سے بچے کو الرجی ہوتی ہے، تو اس کو آپ جاننے کی کوشش کریں، اس سے اوائڈ کرائیں بچے کو۔ خاص طور پر ڈسٹ ورٹ سے بچائیں، گرمی سے بچائیں، بچہ بار بار ٹھنڈے پانی سے آنکھوں کو دھوئے۔ اس کے علاوہ آنکھ بند کر کے ٹھنڈی باٹل فریج سے اٹھائیں، آنکھ بند کر کے اوپر ٹھنڈی ٹکور کریں، اس سے بھی فرق پڑے گا۔ اور بعض اوقات شدید تکلیف کی صورت میں اورل اینٹی الرجک بھی لے سکتے ہیں، کوئی دوائیاں جو الرجی نزلہ زکام کی ہوتی ہیں الرجی کی، وہ بھی سیرپ کی شکل میں بچہ لے سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کوئی پین کلر بھی لے سکتے ہیں، مثلا بروفین وغیرہ یا ایسا سیرپ جب درد زیادہ ہو، لیکن بچے کو ایڈوائز کریں کہ آنکھ کو ملے نہیں۔ آنکھ کو ملنے سے اور سٹیرائڈ کے استعمال سے بعض اوقات یہ کارنیا جو ہے یہ تھن آؤٹ ہو جاتا ہے اور آگے بلج کرتا ہے، جسے ہم کریٹوکونس کہتے ہیں۔ تو کریٹوکونس ڈیولپ ہو جاتا ہے۔ اگر زیادہ بچہ ملتا ہے آنکھوں کو اور دوائی کی استعمال کر رہا ہے لمبے عرصے سے، تو اس طرح کی کمپلیکیشن سے بچنے کے لیے آنکھوں کو ملیں نہیں، علاج بر وقت کریں، ہلکی دوائی استعمال کریں سیف، اور کوشش کریں کہ اپنا وقت پاس کریں، لمبا کریں سیف دوائیوں کے ساتھ، تاکہ جیسے جیسے بچہ بڑا ہوگا تو انشاءاللہ اس کو آٹومیٹیکلی یہ الرجی ختم ہو جائے گی، الرجی چھوڑ جائے گی اس کو۔ لیکن جب تک ہے تو ہمیں سیف دوائیوں کے ساتھ، احتیاط کے ساتھ ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ امید ہے کہ آپ ان چیزوں پہ عمل کریں گے، کیونکہ یہ الرجی بہت کامن ہے بچوں میں، اور ان چیزوں کی احتیاط کرتے ہوئے آنکھوں کی حفاظت کریں گے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیوز آپ دوسرے لوگوں سے بھی شیئر کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اس کے علاوہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے 032467444024۔ اس نمبر پر آپ رابطہ کر کے آپ ایڈوائز لے سکتے ہیں، آنکھوں کے بارے میں معلومات لے سکتے ہیں۔ میں نے اس میں دوائیوں کے نام نہیں بتائے، تو آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے آپ جو سیف اینٹی الرجک میڈیسنز ہیں، دوائیاں ہیں، ان کے نام وغیرہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ یہ چیز آپ لوگوں سے شیئر کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔